अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग। मेरा नाम प्रोफेसर मोहम्मद साकिब एहसान है और बीइंग CSS PMS मेंटोर मैं चाह रहा था कि स्टूडेंट्स के लिए पूरे पाकिस्तान से कोई इस तरह का प्लेटफॉर्म डिज़ाइन किया जाए, जैसा कि मैंने अपने प्रीवियस लेक्चर्स में भी आपको बताया था कि जिसके अंदर स्टूडेंट्स जो है वो अपने घर बैठे या जॉब होल्डर्स जो हैं या फीमेल्स जो हैं आराम से आसानी से तैयारी कर सकें और पूरे पाकिस्तान में उनको अकेडमीज़ की जो है वो पेन ना बियर करनी पड़े, बल्कि वो ईज़िली जो है एक कंसेप्चुअल बेस्ड स्टडी को घर पे बैठे आराम से जो है अटेन कर सकें या ऑब्टेन कर सकें। तो इस सिलसिले में मैंने दो तरह के लेक्चर्स डिज़ाइन किए थे। एक लेक्चर जो था जो डिटेल्ड लेक्चर थे, जो कि स्क्रीन रिकॉर्डिंग के ज़रिए मैं अपने स्टूडेंट्स को जो है उसमें अटैच करता हूँ या उनको जो इंटीग्रेट करता हूँ, और दूसरा लेक्चर जो है मैंने कंसेप्चुअल बेस एक समराइज़ फॉर्म में जो डिज़ाइन किया है। ये मेरा एक नया वेंचर था ताकि स्टूडेंट्स को जो है डबल वे में जो है चीज़ें वो अच्छी तरह से उनको जो है ग्रिप में हो जाएँ। तो इस सिलसिले में जो है आज हम बात करेंगे पॉलिटिकल साइंस को लेके, बड़ा इंपॉर्टेंट लेक्चर है। आइए स्टूडेंट्स बढ़ते हैं आज के अपने डेमो लेक्चर की तरफ। प्लेटो जो है इसको मैंने यहाँ पे इसका एक इंट्रोडक्टरी सा जो है एक लेक्चर मैं दूंगा आपको, इसका बेसिक कंसेप्ट या आइडिया क्लियर करूँगा। ये जो है हमारे सिलेबस में फाउंडिंग चैप्टर है या एक स्टार्टिंग चैप्टर है या टॉपिक है, और ये पेपर 1 में फॉल करता है क्योंकि हमने पेपर 1 में डिस्कस किया है कि यहाँ पे फ़िलासफ़र्स हैं प्लस स्टेटहुड के रिलेटेड या पॉलिटिकल कॉन्सेप्ट्स हैं। तो उसका पार्ट 1 जो है उसके अंदर जो है प्लेटो जो है ये फॉल करता है। प्लेटो को उर्दू में अफलातून कहते हैं, बड़ा मशहूर एक स्कॉलर है, और इसको हम पॉलिटिकल साइंस में इसलिए पढ़ते हैं क्योंकि पॉलिटिकल साइंस का अगर हम बेसिक मैकेनिज़्म समझते हैं, बेसिक उसकी जो एक टर्मिनोलॉजी या उसका जो एक कॉन्सेप्ट कोर कॉन्सेप्ट समझते हैं, तो पॉलिटिकल साइंस बेसिकली इससे मुराद ये है कि पॉलिटिक्स की साइंस, यानी पॉलिटिक्स किस तरह से करनी है, हुकूमत किस तरह से करनी है, सियासत किस तरह से करनी है। जब भी आपने कोई टॉपिक पढ़ना है तो आप सबसे पहले उसका जो टॉपिक का टाइटल है उसको जो है डिसिफर करें, डिकोड करें और उसको जो है समझें। अगर आप उस तरीके से लेके चलेंगे चीज़ों को तो आपका जो है कंसेप्चुअल और एनालिटिकल जो है वो चीज़ें जो हैं वो प्रिपेयर हो जाएंगी। और जब भी आपने तैयारी करनी है किसी कंसेप्ट को तो डीपली जा के सरफेस ना करें, शैलो ना करें, बल्कि उसको डीपली चीज़ों को एनालाइज़ करें ताकि आप पेपर के अंदर दूसरों के साथ डिफरेंस क्रिएट कर सकें। क्योंकि स्टूडेंट्स मुझसे अक्सर पूछते हैं कि हमारा पेपर में डिफरेंस किस तरह से क्रिएट होता है। तो डिफरेंस क्रिएट करने के लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि आपको उस टॉपिक के रिलेटेड या साइड अबाउट्स में क्या क्या चीज़ें पता है। ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है। जैसा कि फॉर एग्जांपल अगर आप मेरे नोट्स देखते हैं तो नोट्स के अंदर भी मैंने ये सिर्फ सरफेस नोट्स नहीं बनाए, बल्कि मैंने उसके अंदर इस तरह से चीज़ों को जो है इंटीग्रेट किया हुआ है कि आप देखेंगे कि पूरी डिटेल में और बहुत सी चीज़ें मैंने सर्च करके उसके अंदर जो है ऐड की हैं ताकि स्टूडेंट्स जो है पेपर के अंदर एक्स्ट्रा नंबर गेन करें और चीज़ों को जो है अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करके आ सकें। अब नोट्स के अंदर जो है मैंने जो ब्रीफ टाइमलाइन है उसको बहुत ज़्यादा एक्सपेंड किया, उसके अंदर जो इंपॉर्टेंट चीज़ें ऐड की हैं। यहाँ पे मैं मेन चीज़ें बता रहा हूँ कि प्लेटो का, ताकि आपके साथ इंट्रोडक्शन हो सके। ये लेक्चर्स जो होंगे मेरे वाइट बोर्ड लेक्चर्स, ये इंट्रोडक्शन के लिए होंगे, और जो इसके बाद जो मेरे दूसरे स्क्रीन लेक्चर्स होंगे आपको स्टूडेंट्स जो है दो तरह के लेक्चर्स में मिलेंगे। और सबसे बड़ी बात ये होगी इस सेशन के अंदर कि आप आराम से, आपको क्लास ऑनलाइन लेने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि रिकॉर्डेड फॉर्म में इस तरह से चीज़ें आपके पास आएंगी। यानी एक ये लेक्चर और एक डिटेल्ड लेक्चर, वो नोट्स को एक्सप्लेन मैं करूँगा। उससे ये फ़ायदा हो जाएगा आपका कि आप जो है इसको आसानी से किसी भी टॉपिक को ग्रिप कर लेंगे और मार्क्स ले सकेंगे। और थर्ड चीज़ सबसे इंपॉर्टेंट कि आपको नोट्स बनाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। मार्केट में जितनी इंपॉर्टेंट बुक्स थी, अच्छी बुक्स थी, मैंने उनको स्क्वीज़ आउट करके उनको मैंने उसका जो एसेंस निकाल के सारी चीज़ें जो है एक जगह पे कंबाइन कर दी हैं। अच्छा, अब हम देखते हैं सबसे पहले तो 407। और एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ समझिएगा, ये यहाँ पे मारूजी के हवाले से एक बड़ी अच्छी चीज़ है कि 427 to 347 यहाँ पे ये BC है, मतलब ये बिफ़ोर क्राइस्ट। ये जो सेंचुरी है, ये कैलेंडर है, ये उल्टा चल रहा है। इसको ज़रा समझिएगा। अक्सर बच्चे यहाँ पे कंफ्यूज हो जाते हैं क्योंकि प्लेटो जो है ये पैदा जब हुआ है तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का ज़हूर नहीं था हुआ। उस वक्त कैलेंडर जो है वो उल्टा चल रहा था, रिवर्स। बिफ़ोर क्राइस्ट से मुराद है कि 427 साल रहते थे ईसा अलैहिस्सलाम को पैदा होने में, और फिर आहिस्ता आहिस्ता कम हो के जब ये फ़ौत हुआ तो 347 साल रह गए थे। मतलब ये ईसवी कैलेंडर से पहले जो वाला कैलेंडर है कबल अज़ ईसवी, ये उल्टा चल रहा होगा। इससे मुराद है कि ईसा अलैहिस्सलाम के आमद में टाइम कम होता जाएगा। और फिर उसके बाद AD जो कैलेंडर जो हम अभी पढ़ रहे हैं वो शुरू हो गया, वो अब आगे जा रहा है कि ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश के बाद आगे अब कितना टाइम गुजर चुका है। तो अक्सर बुक्स में एक और इम्पॉर्टेंट चीज़, मारूजी में जब चीज़ कोई आती है तो मैंने नोट्स में इस चीज़ का ख्याल रखा है कि मारूजी आपकी अच्छी तरीके से तैयार हो। अब इसके अंदर क्या होगा कि आपको यहाँ पे बाज़ जगह पे 428 लिखा हुआ है, यानी डेट फिक्स नहीं है इसकी, एक तो साल का मार्जिन आता है। बाज़ जगह पे 424 भी लिखा हुआ है। आपने देखना है जब ऑप्शन है कि अक्सर बच्चे इस चीज़ को लेकर कंफ्यूज हो जाते हैं कि इसमें से कौन सी ऑप्शन ठीक है। तो पेपर बनाने वाला जब ऑप्शन देता है तो वो बिल्कुल साथ वाली ऑप्शन नहीं दे रहा होता है, दूर दूर रख के ऑप्शन दे रहा होता है। यानी
427 के साथ 435 दे देगा। तो फिर आप देखिएगा जो नज़दीक वाली ऑप्शन है 427 के, अगर 427 दिया हुआ है तो वो ऑप्ट कर लें, और अगर 427 की बजाय 428 दिया हुआ है फिर वो 427 नहीं देगा साथ, तो फिर आप 428 को ऑप्ट कर लें। तो ये एक ट्रिक है, इससे आप कन्फ्यूजन से बच जाते हैं। फिर हम इसके बारे में मज़ीद अगर देखते हैं तो एथेंस में पैदा हुआ, जो कि यूनान का, ग्रीस का कैपिटल है। एथेंस बड़ा इंपॉर्टेंट उस वक्त ये शहर था। और मज़े की बात बताता हूँ, पॉलिटिकल साइंस जो है जब ये डेवलप हुई है तो शुरू के अंदर सिटी स्टेट का कॉन्सेप्ट था, यानी पूरे मुल्क की रियासत नहीं थी होती, बल्कि एक एक शहर की अलग रियासत होती थी। जिस तरह बरसीर में इंडिपेंडेंस के बाद जो है वो प्रिंसली स्टेट्स थी, जब तकसीम का फैसला हुआ तो प्रिंसली स्टेट्स थी, यानी जहाँ पे महाराजे जो हैं वो अलग-अलग इंडिपेंडेंट रूल कर रहे थे। इसी तरह यहाँ पे उस वक्त इंडिपेंडेंट स्टेट्स थी। अच्छा, अब ब्रीफ टाइमलाइन में अगर हम चलते हैं तो 407 जो है, यानी पैदाइश के 20 साल बाद इसने ज्वाइन किया सोक्रेटिस को। सुकरात उर्दू में कहते हैं सोक्रेटिस को, और बड़ा मशहूर फ़लसफ़ी था। अगर आपने सुना होगा अक्सर कि सुकरात ने जहर का प्याला पिया था, यहाँ उसको जो है वो सज़ाए मौत दी गई थी सच्चाई की वजह से, सच बोलने की वजह से। तो सुकरात ये वही सुकरात है, इसने उसके पास बीइंग स्टूडेंट जो है वो ज्वाइन किया, नॉलेज हासिल किया, और सुकरात ने इसको बहुत से इल्म, खास कर सच्चाई, ईमानदारी और इल्म से शनासा करवाया। 399 में, क्योंकि कैलेंडर रिवर्स आ रहा है, 399 में सुकरात को जो है वो एग्जीक्यूट किया गया, यहाँ उसको सज़ाए मौत दी गई। उसके बाद ये फिर इसने मुख्तलिफ मुल्कों के दौरे पर निकला, वहाँ पर इसकी पाइथागोरस और इस तरह के और एनाक्सागोरस मुख्तलिफ फ़िलासफ़र से इसकी मुलाकात होती है। और 387 में फिर ये इटली, सिसली जो इटली का शहर है, वहाँ से ये रिटर्न किया इसने, और आगे यह है, ये बड़ी इंपॉर्टेंट मरूज़ी है जो कि अक्सर पूछ जाती है। एकेडमी, जो पहला इदारा इसने बनाया था एकेडमी, वो अपनी कायम की। अच्छा, 387 में ये वापस आया एथेंस में, यानी ग्रीस में ये वापस आ गया। अब फेमस बुक्स की अगर हम बात करते हैं इसकी, तो वैसे तो बहुत सी हैं, लेकिन ये 3 इंपॉर्टेंट मैंने मरूज़ी के हवाले से यहाँ पे मेंशन की हैं। एक अपोलॉजी है, अपोलॉजी के अंदर सुकरात जिसका उस्ताद था, उसके डायलॉग्स हैं, उसने अपने ट्रायल के दौरान जो दिए हैं, यानी उसने अपने नज़रियात का यहाँ पे प्रचार किया, प्रोपेगेशन किया है। फिर फ़ायडो है, सुकरात के जो व्यूज़ हैं इमॉर्टैलिटी ऑफ लाइफ, ज़िंदगी की इमॉर्टैलिटी को लेके, स्पिरिचुअल रियलिटी को लेके या सच्चाई को लेके, तो इसने इस किताब के अंदर वो दर्ज किए हैं। फिर तीसरी जो किताब सबसे इम्पॉर्टेंट है, और जो हमारे पेपर के क्वेश्चन या CSS PMS के क्वेश्चन जो हैं, क्योंकि हर टॉपिक एक और बात आपको बता देता हूँ, फ़िलासफ़ी के अंदर भी ये है प्लेटो, लेकिन हम लोगों ने पॉलिटिकल साइंस के रिलेटेड जो टॉपिक्स हैं, पॉलिटिकल साइंस के अंदर इसके वो टॉपिक्स शामिल हैं पेपर में जो कि पॉलिटिक्स के रिलेटेड हैं। तो हमने पॉलिटिकल साइंस के रिलेटेड जो टॉपिक्स करने हैं वो मोस्टली इसकी किताब रिपब्लिक से हैं। जब आपने पेपर में लिखना है तो आपने नंबर लेने के लिए हवाला देना है कि रिपब्लिक में जो है ये अपने पॉलिटिकल आइडियाज़ को डिस्क्राइब करता है, ताकि आप थोड़ी सी डिस्टिंक्शन क्रिएट करें बाकी स्टूडेंट्स के निस्बत। अब इसके अंदर इसने आइडियल स्टेट का कॉन्सेप्ट दिया जो सबसे इंपॉर्टेंट है, और इसका मेजर कॉन्सेप्ट ही जो है वो आइडियल स्टेट है। आइडियल स्टेट के अंदर बाकी सारे जो है कॉन्सेप्ट्स वो छुपे हुए हैं। फिर इसने जस्टिस का कॉन्सेप्ट दिया है, इंसाफ, वो हम थोड़ा डिटेल में देखेंगे, और बाकी जो है हम डिटेल मज़ीद या कंप्लीट डिटेल में वो अपने दूसरे लेक्चर में देखेंगे। फ़िलासफ़र किंग का इसने कॉन्सेप्ट दिया है, फ़लसफ़ी बादशाह, एजुकेशन का कॉन्सेप्ट दिया है, और टाइप्स ऑफ गवर्नमेंट इसने बताई हैं। यही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो बार बार पेपर में आते हैं। और एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने क्या किया है, नोट्स के अंदर मैंने जो पिछले प्रीवियस ईयर्स के जो क्वेश्चंस हैं उनको जो है एक लाइन में कर दिया, और फिर उसकी ग्रुपिंग कर दिया कि ये क्वेश्चंस हैं जो पिछले सालों में आए हुए हैं, और उसका जो अगर हम उसको कंबाइन करें तो ये 3-4 मेन टॉपिक्स बनते हैं जो बार बार आ रहे हैं। यानी इससे आपको ये आइडिया हो जाता है कि आप जो है कौन से टॉपिक्स तैयार करें। पास पेपर्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं CSS के स्टूडेंट्स के लिए, जो भी तैयारी कर रहे हैं, ख़ुद से कर रहे हैं या किसी भी जगह पे कर रहे हैं, तो आपने पास पेपर्स को लाजमी देखना है। दैट इज़ द प्रिज्म, दैट इज़ द बीकन ऑफ लाइट दैट विल गाइड यू टुवर्ड्स योर डेस्टिनेशन। अब उसके बाद आ गया आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हो गए। अब हम डिस्कस करते हैं थोड़ा सा डिटेल में। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ इसकी जो थी वो आइडियल स्टेट था। इसको कैली पॉलिस कहता है। कैली पॉलिस से मुराद है ब्यूटीफुल सिटी। अच्छा, आइडियल स्टेट से मुराद क्या थी, थोड़ी सी इसकी बैकग्राउंड जब आपने लिखना है, अगर क्वेश्चन आता है तो बाकी स्टूडेंट लिखेंगे आइडियल स्टेट में ये चीज़ें थी, लेकिन आप थोड़ा सा उसका पहले कॉन्टेक्स्ट दें, एनालाइज़ करें, उसके एनालिटिकल रीज़न में जाएं, ताकि जो एग्जामिनर वो जज कर सके कि इसके पास एक्स्ट्रा नॉलेज है। अच्छा, इसके पीछे बैकग्राउंड क्या थी, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बताता हूँ। इसके पीछे जो बैकग्राउंड थी वो थी पेलोपोनेशियन वॉर, जो कि 431 to 404 तक चलती रही। अब पेलोपोनेशियन वॉर है क्या थी, बेसिकली इसका एक साथ नेबरिंग सिटी था स्पार्टा, जो कि ग्रीस का इस वक्त जब शहर है। स्पार्टा जो थी वो इस वक्त एक इंडिपेंडेंट स्टेट थी, जैसा कि मैंने बताया उस वक्त जो है वो इंडिपेंडेंट स्टेट्स का जो है वो कॉन्सेप्ट था, यानी जो शहर होता था वही रियासत होती थी, लहदा से पूरे मुल्क का कॉन्सेप्ट नहीं था।
فیڈریشن اور کنفیڈریشن کا جو کانسیپٹ ہے یہ بعد میں آیا. اچھا اب اس وقت کیا ہوا, اسپارٹا کی جنگ چل رہی تھی ایتھنز کے ساتھ, اور اس جنگ کے بعد جب یہ 404 میں ختم ہوتی ہے تو ایتھنز کو جو ہے شکست ہوتی ہے اسپارٹا کے ہاتھوں. اب اس چیز کو آبزرو کرتے ہوئے جس نے ایک ماڈل دیا, اس نے سوچا کہ ہم لوگ جو ہیں یہ ایتھنز میں جو ہے خرابی کہاں پہ ہے. تو پھر اس نے ایک آئیڈیل اسٹیٹ کا اس نے ایک ماڈل پیش کیا. اب اس آئیڈیل اسٹیٹ کے اندر اس نے مختلف جو ہیں ڈپارٹمنٹس یا مختلف جو ہیں وہ سیگمنٹس ان کو جو ہے ڈسکرائب کیا کہ اس آئیڈیل اسٹیٹ کے اندر جو اس کے آئیڈیا پہ بیس کرتی تھی, اس آئیڈیل اسٹیٹ کے اندر کیا کیا چیزیں ہوگی. آپ نے یوٹوپیا لفظ سنا ہوگا, یوٹوپیا بھی جو ہے وہ اسی سے جو ہے مینشن کیا گیا ہے. یوٹوپیا سے کیا مراد ہوتا ہے, آئیڈیل. تو یہ ایک ایسا ماڈل تھا جو کہ اس کی سوچ کے مطابق تھا کہ کہتا تھا اگر یہ ماڈل جو ہے اپلائی کر دیا جائے اٹ ول بی اے فول پروف ماڈل. اب اس ماڈل کے اندر سب سے پہلے اس نے ایک جو اس کی بنیاد تھی وہ جسٹس اور ورچو پہ تھی. اچھا میں نے نوٹس کے اندر نا ایک چیز آپ کو بتاتا ہوں, چلوں میں نے وہ فلاسفرز یا وہ لوگ بھی ایڈ کیے ہیں جس نے اس کی سائیکالوجی کو, اس کے مائنڈ سیٹ کو جو ہے امپریس کیا تھا, یعنی کن کن لوگوں سے اس نے کیا کیا چیزیں لی. اگر آپ پیپر کے اندر یہ بتاتے ہیں ساتھ تو ایگزامینر ڈیفینیٹلی جو ہے آپ کو بہت زیادہ اچھے نمبر دیتا ہے. خیر تو اس لیے میں نے جو ہے نوٹس کو میں ساتھ ساتھ اپڈیٹ بھی کرتا رہتا ہوں اور چیزیں جو مزید ایڈ کرتا رہتا ہوں. سب سے پہلے اگر ہم دیکھتے ہیں تو اس کا جو بیسک تھیم تھا, کور ویلیوز جس کو وہ امپورٹنس دیتا تھا, وہ جسٹس, ورچو اور نالج. یہ جو آئیڈیل اسٹیٹ کا کانسیپٹ ہے اٹ از بیسڈ آن دیز تھنگس. پھر اس کے بعد جو ہے اس نے نا مین چیزیں اس اسٹیٹ کے اندر 3 سیگمنٹس ڈیزائن کیے ہیں. 3 سیگمنٹ سے کیا مراد ہے, اس کے اندر 3 طرح کے لوگ ہوں گے, وہ آگے چل کے ہم ڈسکس کرتے ہیں. سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں وہ 3 طرح کے لوگ کس طرح سے نکلتے ہیں. اس نے وہاں پہ ایک ایجوکیشن سسٹم دیا کہ یہ جو آئیڈیل اسٹیٹ ہوگی جو اس نے اپنے ذہن سے بیان کی, اس کے اندر جو سسٹم ہوگا ایجوکیشن کا وہ کس طرح کا ہوگا. اس کے اندر اس نے اس کی جو ہے وہ 6 سٹیجز جو ہیں, اگر ہم سپریٹ کریں تو 6 سٹیجز نے بیان کی ہیں. یعنی پہلے 6 سال تک جو ہے بچے کو مورالٹی یا بیسک ویلیوز, سچائی, ایمانداری, بہادری وغیرہ کچھ مورل سٹوریز سنائی جائیں گی جس سے جو ہے اس کے اندر یہ ویلیوز جو ہیں وہ پیدا ہوں. پھر 7 سے 17 سال تک اس کو جو ہے مزید کچھ نالجز, کچھ سبجیکٹس وہ ایڈ کیے جائیں گے, وہ ڈیٹیل میں ہم ایجوکیشن سسٹم کا ماڈل پڑھیں گے. پھر 18 سے 20 سال تک ملٹری ٹریننگ, اس کے بعد ایک ٹیسٹ ہوگا اور اسکریننگ ہوگی. پھر 20 سے 30 سال تک ہائر اتھارٹیز کے آفیسرس. پھر 30 سے 35 سال ہر ماڈل کے بعد پھر ٹیسٹ سٹارٹ ہو رہا ہے. اور 35 سے 50 سال تک جو رہ جائیں گے اینڈ پہ وہ فلاسفر کنگ بنیں گے. یعنی اس کا جو ایجوکیشن کا ماڈل ہے, اس نے کس طرح کا اس اسٹیٹ کے اندر ایجوکیشن کا ماڈل ڈیزائن کیا ہے جس کے اندر جو ہے وہ مختلف کلاسز, مختلف جو طبقے ہیں وہ پیدا ہو سکیں. یعنی ایجوکیشن وائز جو لوگ شروع میں چھوڑتے جائیں گے وہ چھوٹے کاموں کے لیے رہ جائیں گے, اور جو اینڈ تک پڑھتے رہیں گے وہ پروف ہو کے, وہ فلٹر ہو کے, وہ پیور لوگ ہوں گے, وہ سالٹ آف دا ارتھ ہوں گے, اور وہ کیا بنیں گے, وہ رولر بنیں گے. وہ فلاسفر کنگ کا کانسیپٹ اس کا اس چیز پہ بیس کرتا ہے. یعنی اس نے جو ماڈل تھا بیسیکلی وہ اسپارٹا کے ماڈل سے امپریس ہو کے بنایا تھا, کیونکہ اسپارٹا کے اندر جو ایجوکیشن تھی وہ اسٹیٹ کنٹرول تھی, جبکہ اس کے اپنے شہر کے اندر ایتھنز کے اندر جو ایجوکیشن تھی وہ پرائیویٹ تھی, یعنی امیر لوگ ہی ایجوکیشن لے سکتے تھے. تو اس نے سوچا کہ کیوں نہ اس طرح کا ماڈل دیا جس کے اندر ایجوکیشن کو کمپلسری قرار دیا جائے تاکہ لوگوں کے اندر نیکی, ایمانداری اور علم کی جو ویلیوز ہیں ان کو پروموٹ کیا جا سکے. اس اسٹیٹ کے اندر, اس کا جو آئیڈیل اسٹیٹ ہے, اس کے اندر جسٹس اور ورچو ہوگا. جسٹس سے کیا مراد ہے, انصاف. اچھا جسٹس کی ایک ڈیفینیشن یہ بھی کرتا ہے, جسٹس ٹو می از دا کلاس ڈویژن اینڈ اسپیشلائزیشن آف دا فنکشن. یعنی میرے نزدیک وہ کہتا ہے جسٹس کیا ہے, کلاس ڈویژن, کہ کلاس ڈیوائڈ کر دی جائیں. کلاس ڈویژن سب کیا مراد تھا کہ ہر شخص جو ہے جس کے اندر جو کیپیبلٹی ہے وہ کام کرے جس چیز کا وہ اہل ہے. وہ کیسے پتہ چلے گا, اس ایجوکیشن سسٹم سے گزرنے کے بعد. جو لوگ زیادہ پڑھیں گے وہ آگے جا کے رولر بنیں گے. پھر اس کے بعد اسپیشلائزیشن آف فنکشنز, ہر شخص اپنے کام سے کام رکھے, اپنے فیلڈ میں اسپیشلائزڈ ہو, اور اس طرح ملک ترقی کر جائے گا. یہ سب سے بڑا جسٹس ہے. اچھا پیپر میں اب یہ جسٹس کا کویسچن جو ہے بہت دفعہ آیا ہوا ہے. آپ نے اس کو کس طرح سے کرنا ہے, 2 فارمز میں کرنا ہے. ایک تو آپ نے اس کو جو ہے اس کے اندر جو اس کی لینتھ بنانے کے لیے ساتھ ایجوکیشن سسٹم بتا دینا ہے کہ اس ایجوکیشن سسٹم سے کس طرح وہ جو ہے جسٹس کو جو ہے وہ ایکسٹریکٹ کرتا ہے. اور سیکنڈلی آپ نے اس کا پھر ایک پورا ڈائلاگ کی فارم میں, اکثر بچے اس کو مس کرتے ہیں, ڈائلاگ کی فارم اس نے دیا ہوا جسٹس کا ایک پورا, کہ 3 فلاسفرز ہیں وہ اسٹیج پہ آتے ہیں, وہ مختلف فرضی ناموں سے اس کے اندر جو ہے ایک سقراط ہے, ایک یہ ہے, ایک ارسطوٹل ہے. اس طرح وہ جو مختلف فلاسفر ہیں ان کے نام بدل کے وہ آتے ہیں اسٹیج پہ اور اپنے اپنے رائے دیتے ہیں جسٹس کو لے کے. پھر اینڈ پہ کیونکہ جو گریک میتھڈ تھا وہ ڈیڈکٹیو تھا, تو پھر اینڈ پہ جو بچ جاتی چیز, جو چیز ڈیڈیوس کرتے ہیں وہاں پہ جسٹس جو رہ جاتا ہے وہ پھر وہ یہی بچتا ہے کہ کلاس ڈویژن اور اسپیشلائزیشن فنکشن, وہ پورا کویسچن ہے. اب اس کے بعد جو ہے اس کا جسٹس میں نے کہا بیس کرا ہے کلاس ڈویژن پہ. یہ کہتا تھا آئیڈیل اسٹیٹ کے اندر 3 کلاسز ہوں گی. کون سی کلاسز ہوں گی, ایک لیبر کلاس ہوگی جو کہ مزدور, نیچے چھوٹا طبقہ ہے جو پیداواری ذرائع ہیں جو کہ پروڈیوس کر رہے ہیں یا تاجر وغیرہ ہیں. دوسری کلاس جو ہوگی وہ گارڈین کلاس ہوگی, ملٹری کے اوپر بیس کرے گی. اور تیسری کلاس جو ہوگی وہ رولنگ کلاس ہوگی, رولرز ہوں گے, وہ انٹلیکچوئل ہوں گے.
اس کا ماننا تھا گریک فلاسفی کے اندر ایک myth آف میٹلز ہے. myth آف میٹلز میں کیا مراد ہے؟ اس کو نوبل لائی بھی کہتے ہیں. یعنی 3 طرح کے لوگ ہوتے ہیں, 3 طرح کے منرلز ہوتے ہیں, ایک گولڈ ہے, ایک سلور اور ایک آئرن ہے. تو گریک کا ماننا تھا کہ یہ تینوں کے مطابق جو ہے مختلف جو اسپرٹس ہیں, مختلف جو سولز ہیں وہ ڈیزائن ہوتی ہیں. جو لوگ گولڈ اٹین کرتے ہیں, گولڈ رکھتے ہیں, گولڈ کی طرف پوزیسڈ ہوتے ہیں, وہ سب سے ریفائنڈ لوگ ہوتے ہیں. جو سلور مائنڈڈ لوگ ہوتے ہیں وہ سیکنڈ ہے, اور جو آئرن ہے, لوہا ہے, وہ کثرت میں ہوتا ہے, زیادہ ہوتا ہے, یہ نیچے والے لوگ ہیں. یا دوسرے لفظوں میں جو ہے اس کو ٹرائی پارٹائٹ سول, یعنی روح کے 3 حصے. اس کا ماننا تھا کہ ایک جو ہے حصہ انسان کا وہ لاجسٹیکن ہے گریک فلاسفی کے مطابق, یعنی اس کے اوپر ریزن غالب ہے, عقل منطق غالب ہے, یہ لوگ رولر ہیں. دوسری جو ہے اس کے اوپر اسپرٹ غالب ہے, یہ لوگ بہادر ہوتے ہیں, ویلر, اور اس کے اندر جو ہے کریج, آڈیسٹی. تو یہ لوگ جو ہیں وہ تھیومس, یعنی جو تھیومس کا نظریہ ہے کریج کا, یہ ان کے اوپر ڈومینیٹ کرتا ہے. تو یہ لوگ جو ہیں ملٹری میں جاتے ہیں. اور ایک کے اوپر ایپیٹائٹ, یہ بھوکے لوگ ہیں, ان کا ہر وقت روٹی روزی کمانے میں پیسے کی طرف دھیان ہوتا ہے, انٹلیکچوئل نہیں ہوتے. اور اس وجہ سے جو ہے ایپیتھیومیٹیکن, یہ جو ہیں یہ لوگ نیچے والی کلاس, بیس کلاس بنتی ہے. تو اس بیس پہ یعنی روح کے 3 حصے جو ہیں, روح کی 3 جو کیٹیگریز ہیں, اس کی بیس پہ اس نے جو ہے پھر وہ کلاس ڈویژن کی تھی. کلاس ڈویژن کا نظریہ یہ تھا. اب کلاس ڈویژن کا اگر ویسے آپ نے پیچھے بتانا ہو نمبر لینے کے لیے, تو آپ نے اس کو پائتھاگورس کا جو ہے وہ پیچھے سے بتانا ہے, کیونکہ پائتھاگورس سے اس نے جو ہے وہ ہارمنی اور جو ہے انٹیگریشن آف نمبر سیکھا تھا. پائتھاگورس کہتا تھا کہ کائنات کے اندر ہر چیز ایک ہارمنی میں ہے, اور میتھمیٹیکل نمبرز جو ہیں یہ پوری ڈیفائن کرتے ہیں روح کی کمپوزیشن کو. تو اس سے پھر اس نے ایکسٹریکٹ کیا تھا یہ والا جو نظریہ ہے, اس کو ہم ڈیٹیل میں ڈسکس کریں گے نوٹس کے اندر. پھر اس کا ایک کویشچن آتا ہے ٹائپس آف گورنمنٹ, مختلف طرح کے ٹائپس. یہ 3 طرح کے ٹائپس جو ہیں اس کو ڈیزائن کرتا ہے یا ڈیفائن کرتا ہے. ایک وہ اسٹیٹ ہے جس کے اندر ایک رولر ہو سکتا ہے, اور اس کی سب سے اچھی قسم جو ہے منارکی ہے, بادشاہت, یعنی بادشاہ جو ہے ایک رول کر رہا ہے کسی اسٹیٹ کے اندر. اور دوسری اس کی ورسٹ فارم جو ہے اس نے وہ بھی بتائی ہے ساتھ, اگر بادشاہ بگڑ جاتا ہے تو وہ ٹیرانی ہو جائے گی, ظلم ہو جائے گا, بربریت ہو جائے گی, وہ بادشاہ آٹوکریٹک رولر بن جائے گا. پھر دوسری حکومت ہوتی ہے اس کے اندر فیو رولرز ہوتے ہیں, یعنی چند لوگ کام کر رہے ہوتے ہیں. اس کو ٹائموکریسی اس نے کہا ہے, اور اس کو اولیگارکی بھی کہتے ہیں. آپ اس کو ارسٹوکریسی بھی کہہ سکتے ہیں, اشرافیہ کی حکومت. تو یہ جو ہے یہ اس کی گڈ فارم ہے اور یہ اس کی بیڈ فارم ہے. جب یہ لوگ جو ہیں اپنے مفاد کے لیے کام کرنا شروع کر دیں, چیزوں کو, وسائل کو قبضے میں کر لیں, اور پرسنل جو ہیں وہ انٹرسٹ ان کو آگے لے ہیں, تو پھر یہ ورسٹ فارم بن جائے گی, اس کو اولیگارکی کہیں گے. تیسری جو فارم ہے گورنمنٹ کی, اس میں مینی رولرز, جس کو ڈیموکریسی کہہ سکتے ہیں. اچھا, ڈیموکریسی کو ڈس لائک کرتا تھا, کہتا تھا رول آف دا موب ہے, کیونکہ جب اس کے اوپر حملہ ہوتا ہے نا, اس کی اسٹیٹ کے اوپر, ایتھنز کے اوپر, تو وہاں پہ ڈیموکریسی تھی. اس نے ڈیموکریسی کو اس لیے لائک نہیں کرتا یہ, کیونکہ وہ کہتا ہے کہ ڈیموکریسی کے اندر جو ہے ایک فائنل ڈیسیجن یا اسٹرانگ ڈیسیجن نہیں آ سکتا, کیونکہ سارے لوگ جو ہیں اس کے اندر اپنی رائے دے رہے ہوتے ہیں. اور اس کی ورسٹ فارم بھی انارکی ہے, حسد, بغض, لڑائی, کینہ پروری, ایک دوسرے کے خلاف کام کرنا. تو یہ ٹائپس آف گورنمنٹس نے بتائی ہیں کہ اس طرح کا نظام ہو سکتا ہے, اور یہ اس کی اچھی فارم ہے, یہ اس کی بری فارم ہے. یعنی اگر ایک رولر کام کر رہا ہے تو وہ منارکی کہیں گے اس کو, چند رولرز ہیں اور مینی رولرز ہیں, یہ ان کی پازیٹیو شیپ ہے اور یہ ان کی نیگیٹو شیپ ہے. پھر اس کی آئیڈیل اسٹیٹ کے اندر اور کیا چیزیں تھیں؟ کیمونل پراپرٹی. کیمونل پراپرٹی بھی تھا اور کمیونٹی آف فیملی بھی تھا. یہ کہتا تھا جو حکمران طبقہ ہے, جو اپر کلاس ہے, رولنگ کلاس ہے, اس کے لیے کیمونزم ہوگا, یعنی وہ شادی نہیں کریں گے اور پرسنل جو ہے وہ پراپرٹی نہیں اکومولیٹ کریں گے, بلکہ وہ کیا کریں گے, ان کو ساری سائشیں دی جائیں گی تاکہ ان کے دل کے اندر لالچ پیدا نہ ہو. باقی چیزیں جمع کرنا, وسائل جمع کرنا, یہ چھوٹے والے طبقے کا کام ہوگا, جو کہ بیس ہے, جو کہ نیچے والی کلاس ہے. اور جو اپر کلاس ہے اس کے لیے کمیونزم ہوگا. کمیونزم برادر ان کی کمیونٹی یا پراپر ان کے لیے جنسی خواہش کے لیے یا ان کی جو ہے وہ تسکین کے لیے ہر طرح کی ان کی جو چیزیں وہ دے دی جائیں گی. ان کو ان کی سہولیات کا پورا خیال رکھا جائے گا تاکہ وہ پیسے کی فکر سے آزاد ہو کے, معاش کی فکر سے آزاد ہو کے, فیملی کی فکر سے آزاد ہو کے اپنا کام کر سکیں. اور یہاں پہ اس کے اوپر ارسطوٹل نے بہت زیادہ کرٹیسزم بھی کیا ہے, دوسرے فلاسفرز نے بھی کیا ہے. اور ایک کویشچن بڑا انپورٹنٹ آتا ہے کمپیریزن بٹوین پلیٹو اینڈ ارسطوٹل, جو کہ اکثر پیپر میں آیا ہوا ہے. اچھا, اس کے بعد آ گیا سینسرشپ آف آرٹس. ہاں, یہ ایک بڑا انپورٹنٹ پوائنٹ ہے. اس نے اپنی آئیڈیل اسٹیٹ کے اندر سینسر کر دیا تھا آرٹس کو. آرٹس سے کیا مراد ہے؟ ساروں کو نہیں, لیکن وہ شاعر جو پیار, محبت, محبوب کی زلفیں, اس طرح کی باتیں کرتے ہیں. یہ کہتا تھا کیونکہ جب اس نے دیکھا کہ اس کا جو پیلوپونیشین وار کے نتیجے میں, آپ ریفرنس دیں گے پیپر کے اندر, کہ پیلوپونیشین وار کے نتیجے میں 404 میں جب ایتھنز کو شکست ہوئی, تو اس نے دیکھا کہ وجہ کیا تھی. اسپارٹا کا جو ایجوکیشن سسٹم تھا, جو کہ اس نے جس سے انفلوئنسڈ ہوا ہے, اس کے اندر بچوں کو مورل ویلیوز, کریج سکھائی جاتی تھی, وار کے یہاں آرٹس پڑھائے جاتے تھے. تو اس نے سوچا کہ یار جب بچوں کو یہ بچپن میں چیزیں سکھائی جائیں گی وہ بہادر اور مضبوط ہوں گے. تو اس وجہ سے اس نے پھر جو ہے اپنے اس کے اندر